मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जहाँ तक हलाल जानवरों का ताल्लुक है तो वो हमें ईद कुर्बान में गली कुचों और मवेशी मंडियों में नज़र आ जाते हैं। इसमें कुछ सस्ते होते हैं तो कुछ इतने महंगे होते हैं कि इनके चर्चे दहाइयों तक डिजिटल व प्रिंट मीडिया पर होते नज़र आते हैं। इसके अलावा जंगली जानवरों के बारे में बात करें तो आपने जू यानी चिड़ियाघर में सैकड़ों जानवर देखे होंगे, और अगर आप महम जू हैं या जंगलात की सियाहत का शौक रखते हैं तो यकीनन आपने जंगलात में हजारों इकसाम के जानवरों से मुलाकातें की होंगी। मगर दुनिया के जिन महंगे और अनोखे जानवरों के बारे में हम आपको बताने वाले हैं वो जानवर शायद ही आपने टीवी स्क्रीन के अलावा कहीं देखे हों। मेरा ये दावा है कि आप इन जानवरों को देखकर और इनकी कीमत जानकर अश अश कर उठेंगे। लिहाजा इससे पहले कि मैं आपको इन जानवरों की कीमत और इनकी खसूसियात के बारे में तफसील से आगाह करूं, मैं आपसे इतनी गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक देखें ताकि आप मुकम्मल मालूमात से मुस्तफ़ीद हो सकें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब के रेड बटन और साथ मौजूद घंटी को प्रेस करके दुनिया की सबसे महंगी चीज़ों के बारे में जानने के ख्वाहिशमंद अफराद की कम्युनिटी में शामिल हो जाएं। नाज़रीन, दुनिया के महंगे तरीन जानवरों की बात की जाए तो पहले नंबर पर आती है अयाम समानी मुर्गी। दोस्तों, मुर्गी हमारी रोजमर्रा की ग़िज़ा का हिस्सा है। कुछ लोग देसी मुर्गी पसंद करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ज्यादा तो ब्रायलर या फार्मी मुर्गी इस्तेमाल होती है जो कि मुकम्मल तौर पर सफेद रंगत वाली होती है। मगर अयाम समानी ऐसी मुर्गी है जो मुकम्मल तौर पर काली स्याह है, और इसमें दिलचस्प बात यह है कि ये ना सिर्फ बाहर से बल्कि अंदर से भी मुकम्मल काली है, और हत्ता कि इसके अंडे और गोश्त की रंगत भी काली स्याह होती है। ये सिर्फ इंडोनेशिया में पाई जाती है और वहां से पूरी दुनिया में भेजी जाती है। ये सबसे ज्यादा अमेरिका में एक्सपोर्ट की जाती है। ये ताकत में आम देसी मुर्गियों से 10 गुना ज्यादा होती है। यही वजह है कि इसकी कीमत भी आम मुर्गियों से कई गुना ज्यादा है, जिसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस नस्ल की एक मुर्गी की कीमत 3.5 लाख रुपए से भी ज्यादा है। हैरानकुन बात यह है कि आप अगर इसे पैसे खर्च करके बमुश्किल खरीद भी लें तो फिर भी इसे खाना कोई आसान काम नहीं, क्योंकि इसे सिर्फ शौकीन अफराद ही खा सकते हैं। व्हाइट लाइन यानी सफेद शेर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि शेर को जंगल का बादशाह कहा जाता है, मगर जंगल का बादशाह सफेद शेर है या ब्राउन शेर, इस बारे में तारीख और अफसाने खामोश नजर आते हैं। अक्सर लोग सिर्फ शेर देखने के लिए ही जू में जाते हैं, मगर वहां भी सफेद शेर नहीं होता। 1900 से पहले तो यही कहा जाता था कि सफेद शेर सिर्फ कहानियों की दुनिया में ही पाया जाता है, मगर 1900 ईस्वी में माहिरीन को इसके कुछ नमूने मिले, जिसके बाद इसकी खोज का आगाज हुआ। फाइनली 1975 में इसे पहली मर्तबा देखा गया। बाज मुहक्किकीन तो ये भी कहते हैं कि शेर का असल रंग सफेद ही है। मौसमी तब्दीली ने इसे गंदमी या ब्राउन बना दिया है। इस वक्त पूरी दुनिया में व्हाइट लाइन सिर्फ 300 की तादाद में पाए जाते हैं। इसीलिए इस नस्ल के एक शेर की कीमत तकरीबन 1.5 करोड़ पाकिस्तानी रुपए है। ब्लैक कोकाटो। वैसे तो तोता मोस्टली ग्रीन कलर का होता है, लेकिन अगर ये तोते ऑस्ट्रेलियन हो तो वो कई रंगों में पाए जाते हैं। मगर तोते से मुशाबहत रखने वाला ये परिंदा काले रंग का होता है। ये नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया समेत कई आइलैंड्स में पाया जाता है। इसमें 2 दिलचस्प खसूसियात पाई जाती हैं। पहले नंबर पर तो ये अपना दुश्मन कभी नहीं भूलता। ये भी कहा जाता है कि ये अपने दुश्मन की जान उस वक्त तक नहीं छोड़ता जब तक इसका दुश्मन या ये खुद मर ना जाए। अगर ये पिंजरे में कैद भी होगा तो आजाद होते ही पहले अपने दुश्मन को ढूंढेगा, और दूसरे नंबर पर जब इसे कोई तंग करता है या फिर इसे गुस्सा आता है तो इसका रंग रेड हो जाता है। इसकी उम्र और कुव्वत अफजाइश इंतहाई कम होती है, मगर इस अनोखे जानवर की कीमत तकरीबन 22 लाख रुपए है। अरब हॉर्स या पेड्रोन हॉर्स। सफर जंग का हो, तिजारत का हो या सियाहत का, जानवरों में घोड़ा बेहतरीन सवारियों में से एक तस्वर किया जाता है। हम में से तकरीबन हर दूसरा या तीसरा शख्स हॉर्स राइडिंग का शौकीन होता है। इसलिए आप लोगों को बताता चलूं कि दुनिया के सबसे महंगे और बेहतरीन घोड़े अरब ममालिक में पाए जाते हैं। ये अपनी खूबसूरती और बरगिरफ्तारी की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर हैं। इनमें बास तो इतने खूबसूरत होते हैं कि हॉलीवुड वाले अपनी फिल्म के सीन फिल्माने के लिए इन्हें करोड़ों रुपए अदा करके किराए पर ले जाते हैं।
صرف یہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں ریسنگ اور رائڈنگ کے لیے بھی انہی گھوڑوں کو ترجیح دی جاتی ہے۔ رہی بات ان گھوڑوں کی قیمت کی، تو ان کی قیمت 1.5 ارب روپے یعنی پاکستانی کرنسی کے حساب سے 150 کروڑ روپے بنتی ہے۔ ڈی بیزارا منکی۔ ناظرین، آپ نے اپنی زندگی میں زو اور جنگل میں بندروں کی 20 اقسام دیکھی ہوں گی، جن میں کچھ بن مانس اور کچھ گوریلا بھی کہلاتے ہیں۔ ڈی بیزارا بھی بندروں کی نسل میں سے ہی ایک ہے، جو دیکھنے میں بندروں کا بزرگ لگتا ہے، جس کی داڑھی مکمل طور پر سفید ہوتی ہے اور آنکھیں کالی ہونے کے ساتھ ساتھ اداس بھی ہوتی ہیں۔ یہ دوسرے بندروں کے برعکس زیادہ ایکٹیو نہیں ہوتا۔ شاید انہی بوڑھی خصوصیات کی بنا پر اسے گرینڈ پا منکی یعنی بندروں کا دادا ابو بھی کہا جاتا ہے۔ یہ انسان سے ہمیشہ دور رہتا ہے اور اس بندر کی قیمت 10 لاکھ روپے تک ہوتی ہے۔ ایروانا ڈریگن فش۔ ناظرین، یہ فش دنیا کی مہنگی ترین مچھلی ہونے کے ساتھ ساتھ پرانی بھی ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ مچھلی کرۂ ارض پر اس وقت سے موجود ہے جب یہاں ڈائناسورز کا بسیرا تھا۔ تیسری، دنیا کے لوگ دولت کی وجہ سے اس مچھلی کو بہت لکی سمجھتے ہیں۔ اسے بیچنا یا خریدنا آسان کام نہیں ہے، کیونکہ اسے خریدنے اور بیچنے کے لیے پہلے گورنمنٹ سے لائسنس لینا پڑتا ہے۔ پھر اس مچھلی میں ایک چپ لگائی جاتی ہے جس میں اس کے مالک کا ڈیٹا سیو کیا جاتا ہے۔ مالک کی تبدیلی سے بھی گورنمنٹ کو آگاہ کرنا پڑتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اس نسل کی ایک مچھلی کی قیمت 25 لاکھ روپے تک ہوتی ہے۔ رینبو برڈ ٹوکن۔ اس پرندے کو پہلی نظر دیکھتے ہی ایسے لگتا ہے کہ یہ کوئی ریل پرندہ نہیں ہے بلکہ 3D کارٹون ہے یا انسانی ہاتھ سے بنائی گئی کوئی تخلیق ہے، کیونکہ کارٹون کریکٹر نے بہت سے کارٹونز میں اسے بطور اداکار استعمال کیا ہے۔ اس کی چونچ رنگین ہونے کے ساتھ ساتھ بہت بڑی بھی ہوتی ہے، جس سے یہ بہت سریلی آوازیں نکالتا ہے۔ اس کی آواز نیچر کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتی ہے۔ یہ پرندہ پھل، کیڑے مکوڑے، یہاں تک کہ مینڈک بھی کھا جاتا ہے۔ یہ پرندہ زیادہ تر میکسیکو اور کولمبیا میں پایا جاتا ہے۔ رہی بات اس نایاب پرندے کی قیمت کی، تو اس نسل کی ایک پرندے کی قیمت تقریباً 5.5 لاکھ روپے تک ہوتی ہے۔ آرگلی۔ اسے جنگلی شیپ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کی شکل ہو بہو بھیڑ جیسی ہوتی ہے، لیکن جسامت میں اس سے بڑی ہوتی ہے۔ اس کے سینگ 190 سینٹی میٹر لمبے ہوتے ہیں۔ خاص بات یہ ہے کہ اس کی خرید و فروخت یا پھر شکار کرنے پر دنیا بھر میں پابندی عائد ہے۔ البتہ بلیک مارکیٹ میں اسے مہنگے داموں فروخت کیا جاتا ہے، جس کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اس کے صرف سینگ 7 لاکھ روپے سے مہنگی قیمت میں فروخت ہوتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس جانور کے خوبصورت سینگ صرف خوبصورتی کے لیے ہی استعمال ہوتے ہیں۔ رہی بات اس پورے جانور کی قیمت کی، تو ایک اڈلٹ شیپ کی قیمت 1.5 کروڑ روپے سے بھی زائد ہے۔ سنو منکی۔ یہ بندر جاپانی جنگلات میں پایا جاتا ہے، اور جیسا کہ اس کے نام سے ہی لگتا ہے کہ یہ برفانی علاقے کا جانور ہے۔ یہ یونیک بندر جس جنگل میں رہتا ہے وہاں درجہ حرارت -5 ڈگری تک ہوتا ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اتنی سخت سردی میں بھی یہ پانی کے ساتھ کھیلتے ہیں اور سست اتنے ہوتے ہیں کہ پانی میں ہی سو جاتے ہیں۔ ان کی سستی کی حالت یہ ہے کہ خوراک تلاش کرنے کے لیے بھی یہ باہر نہیں آتے، بلکہ وہیں موجود پانی میں تیرنے والے کیڑے مکوڑے کھا کر گزارا کر لیتے ہیں۔ اس سست بندر کی قیمت 5 لاکھ روپے سے زائد بتائی جاتی ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ ہمیشہ کی طرح آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک، واٹس ایپ اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر بھی شیئر کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ نئی ویڈیو میں ملتے ہیں نئی اور حیرت انگیز معلومات کے ساتھ۔